अस्सलाम वालेकुम। मेरी आज की वीडियो यंग गर्ल्स के नाम है, उन यंग गर्ल्स के नाम है जो मैरिड हैं, वो बच्चियां जो मैरिड हैं लेकिन उनको कुछ मसाइल फेस करने पड़ रहे हैं, जो कि अक्सर मैरिड लाइफ में मसाइल होते हैं, हर एक को फेस करने पड़ते हैं। स्टार्ट में ये मसाइल ज़रा ज़्यादा होते हैं लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये मसाइल कम होने लग जाते हैं। हाँ, ये मसाइल सिर्फ तब कम होते हैं वक्त गुजरने के साथ साथ अगर शुरू वाले मसाइल से इंसान लर्न कर जाए, वो बच्चियाँ वो या जो कपल हैं दोनों मियाँ बीवी, उन मसाइल से कुछ बातें लर्न कर जाएं, सीख जाएं, अपने अंदर तब्दीली लाएं, चेंज लाएं, या कुछ पॉइंट्स को जहन में रखें। जो मैं आज बताऊंगी आपको कुछ पॉइंट्स, कुछ चीज़ें ऐसी बताऊंगी जिनको अगर वो लड़कियाँ समझें, अपने माइंड में रखें, उन पे अमल करें तो उस तरह से वो मसाइल कम होने लग जाते हैं। तो अगर मसाइल कम होने लग जाएं तो ज़िंदगी बहुत स्मूथ और अच्छी गुजरने लग जाती है और ज़िंदगी पुरसुकून होने लग जाती है। लेकिन कुछ ऐसे भी कपल्स हैं जिनमें ये मसाइल बढ़ते चले जाते हैं, वक्त के साथ साथ बढ़ते चले जाते हैं। वो उन मसाइल से लर्न नहीं करते और अपने अंदर तब्दीली लाना नहीं चाहते, ना ला रहे होते हैं, जिसकी वजह से वो सारी उम्र इसी तरह बुढ़ापे तक ऐसी ही ज़िंदगी गुजारते हैं और उसके साथ ज़िंदगी गुजार तो रहे होते हैं लेकिन जी नहीं रहे होते। वो जो हस्बैंड्स बेचारे होते हैं उन औरतों के या उन लड़कियों के, वो एक बस मजबूरन उसके साथ गुजारा कर रहे होते हैं, सारी उम्र वो समझ लें नाखुश होकर ज़िंदगी गुजारते हैं। तो ऐसी ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसलिए मैं उन लड़कियों को जो अभी जिनकी नई नई शादी हुई है या अभी होने वाली भी होगी, तो कुछ चीज़ें बताऊंगी जिन पे अगर वो अमल कर लें तो उनके ये मसाइल कम हो जाएंगे। तो ऐसा है कि आप में से किसी ने अगर दफ्तर में जॉब की हो तो शायद उसको अंदाज़ा होगा कि वहाँ पे हमें दफ्तर में भी बॉस को अथॉरिटी मानना पड़ती है। वो चाहे बॉस आपसे उम्र में कम हो, किसी भी लिहाज से इंफीरियर हो, या फिर वो उसके पास छोटी गाड़ी हो, शक्ल सूरत का कम हो, किसी भी लिहाज से वो इंफीरियर हो, लेकिन हर मामले में आपको उसी को रिपोर्ट करना होता है और उसी के रूल्स को फॉलो करना होता है, उसकी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना होता है। अगर आप इस तरह उसको फॉलो ना करें, उसकी अथॉरिटी को ना माने, तो आप उस दफ्तर में काम नहीं कर सकते, आप वहाँ से निकाल दिए जाते हैं। तो यहाँ पे मैं एक और मिसाल दूंगी आपको। अगर आपने कभी बस या जहाज़ में सफ़र किया हो तो जब हम सफ़र के लिए अपनी सीट पर बैठ जाते हैं तो उसके बाद जब सफ़र शुरू हो जाता है तो हम बीच में बार बार उठ के जाके पायलट को या बस ड्राइवर को इंस्ट्रक्शन नहीं देते, बल्कि हम खामोशी से अपना सफ़र जारी रखते हैं। अगर हम बार बार उसको इंस्ट्रक्शंस देंगे, उसकी अथॉरिटी को चैलेंज करेंगे, तो इस तरह से कभी हम वो सफ़र कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे, तो हमारा सफ़र वहीं पर रुक जाएगा। तो ये जो मैंने मिसालें दी, इस सफ़र की बात की, ये सफ़र तो बहुत आम सफ़र है, लेकिन ज़िंदगी का जो सफ़र है वो इससे कहीं ज़्यादा सख्त और मुश्किल और नाजुक सफ़र है। तो उसमें हमें अपनी बातों का ख्याल करना चाहिए, चंद बातों का ख्याल करना चाहिए जो मैं आपको भी बताऊंगी, जिससे आपकी ज़िंदगी बहुत प्यारी और ख़ूबसूरत हो सकती है। सबसे पहली चीज़ जो आपके हस्बैंड को आपसे चाहिए होती है वो है रिस्पेक्ट। आपको अपने हस्बैंड को किसी भी सूरत में रिस्पेक्ट देनी होगी। वो चाहे आपसे शक्ल सूरत में कम हो या पैसे में कम हो, फाइनेंशियली वीक हो, आपको उसको रिस्पेक्ट देनी होगी। आप उसको शक्ल सूरत की वजह से, पैसे की वजह से, किसी भी वजह से, गुर्बत की वजह से, किसी भी वजह से उसको डिसरिस्पेक्ट या डिवैल्यू नहीं कर सकते। अगर ऐसा करोगे तो आप अपना घर खुद तोड़ बैठोगे। मर्द कवाम है और इसको मान लेने में ही भलाई है। अल्लाह ताला ने मर्द को आपके ऊपर कवाम बना के भेजा है। जो लड़कियां इस बात को समझ लेती हैं उसमें ही भलाई है। शादी से पहले जिनकी ज़िंदगी में थोड़ी आज़ादी होती है या शादी के बाद आकर वो इस चीज़ को डाइजेस्ट नहीं कर पा रही होती कि कोई हमें, हमारे सर पे मर्द जो है वो हमें बताए कि आपने ये करना है, ये नहीं करना, यहाँ जाना है, यहाँ नहीं जाना, तो इस तरह के वो जो है ऑर्डर को बर्दाश्त नहीं कर पा रही होती, जिसकी वजह से उसकी अथॉरिटी चैलेंज होती है और फिर मसाइल होते हैं। जो लड़की इस बात को मान ले उसमें ही भलाई है। आपका जो शोहर है वो आपकी सब ज़रूरतें पूरी कर रहा होता है। आपका हस्बैंड वो आपके घर के मसाइल को देखता है, उसको हल करता है, आपके बाहर के सारे मसाइल हल करता है, बाहर के सारे काम करके आपकी सारी ज़रूरतें पूरी करता है, ख्वाहिशात पूरी करता है, आपकी हर ज़रूरत का ख्याल करता है। तो उसकी अथॉरिटी को चैलेंज मत करो, उसकी अथॉरिटी को मानो, उसको वैल्यू दो, उसकी चीज़ों को की कदर करो। अगर जो मर्द का काम है बाहर के काम संभालना, इसी तरह औरत का काम घर की जिम्मेदारी है, तो वो अपने घर को संभाले।
تو اس کی اتھارٹی کو مانے گی تو وہ کامیاب رہے گی۔ اگر اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے ہسبینڈ سے کوئی اس طرح کا مسئلہ ہو گھر میں یا باہر کا جو نہ حل ہوا ہو، نہ کسی بھی پرابلم کی وجہ سے وہ حل نہ کر پا رہا ہو، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ اس کی ڈیسیژنز کو چیلنج کرنے لگ جاؤ، اس کو ڈی ویلیو کرنے لگ جاؤ کہ آپ سے تو یہ ایک کام نہیں ہو سکتا، ڈس ریسپیکٹ کرنے لگ جاؤ۔ اس طرح سے تو آپ خود اپنا گھر خراب کر لو گی۔ تو آپ کے یہ ہسبینڈ کی بڑی اچھائی ہے کہ اگر وہ آپ کو پیار دیتا ہے، ویلیو دیتا ہے، آپ کو گھمانے لے کر جاتا ہے، ہر طرح کی خواہشات پوری کرتا ہے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کے ہر چھوٹے موٹے مسائل میں مداخلت کرو، ہر بات میں مداخلت کرو یا تانے بازی دو یا کسی طرح کا بھی اس طرح کا کوئی رویہ اختیار کرو۔ تو آپ کو چاہیے اگر وہ آپ کو ویلیو دے رہا ہے آپ اس کو ویلیو دو، اگر وہ آپ کے ڈیسیژنز کو کبھی مان رہا ہے یا آپ سے پیار کر رہا ہے تو آپ اس کے ڈیسیژنز کو تسلیم کرو۔ اور بلکہ پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ اگر اپنے بیٹے جو ہے وہ اس کا میرڈ ہو گیا ہے، وہ اپنا گھر چلا رہا ہے، تو اس کے ڈیسیژنز میں مداخلت نہ کریں، انٹرفیئر نہ کریں، اس طرح اس کی اتھارٹی چیلنج ہوتی ہے۔ تو تانے بازی سے پرہیز کریں ہر لڑکی، اور اپنے گھر کی بات کو گھر تک محدود رکھے، باہر زیادہ ڈسکشنز کرنے سے، باہر بات کو اچھالنے سے اس کا گھر اپنا خود کا خراب ہوگا۔ ہسبینڈ کے ساتھ بحث سے، آرگومنٹ سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ اگر وہ بحث میں پڑی رہے گی تو اس کا گھر خراب ہوگا۔ آپ اپنے شوہر کو بادشاہ سمجھو، اگر آپ ملکہ بننا چاہتی ہو تو اپنے شوہر کو بادشاہ سمجھو تو آپ بھی ملکہ کہلاؤ گی۔ اگر آپ اپنے شوہر کو احمق سمجھو گی تو آپ خود بھی احمق ہی کہلاؤ گی۔ سب سے بڑھ کر جو مین بات ہے، سب سے مین بات جو ان سب باتوں پہ بھاری ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جب اپنے ہسبینڈ سے شادی کی ہے تو آپ کے پیرنٹس نے آپ سے پوچھا ہوگا، اگر رضامندی نہیں تھی یا تو آپ شادی یہ کرتی ہیں، اگر یہ شادی ونس یہ شادی ہو گئی ہے تو وہ کسی بھی شکل و صورت کا ہے یا وہ فائنینشلی آپ سے فائنینشلی جو ہے وہ کم ہے، لیکن کسی بھی صورت میں آپ اس کو وہ ڈس رسپیکٹ نہ کرو، بلکہ اس شادی کو نبھانے کی کوشش کرو۔ اگر نبھاؤ گی، دل سے تسلیم کرو گی تو اللہ تعالیٰ خود اس شادی میں برکت ڈالیں گے یا اس آپ کے رشتے میں برکت ڈالیں گے۔ آپ کا زندگی بھر کا یہ ساتھ بہت پیار محبت والا اور اسٹرانگ ہوتا جائے گا۔ یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اگر آپ شادی یہ دے کے کرتی کہ جو لڑکا بہت خوبصورت ہوتا اس سے کر لیتی یا فائنینشلی بہت اسٹرانگ ہوتا اس سے کر لیتی، لیکن شادی کے بعد جاتے ہی کسی بھی حالات سے وہ گزرتا، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا جس کی وجہ سے کوئی اس کا فزیکل کوئی مسئلہ آ جاتا، شکل و صورت میں کوئی اس کی ٹانگ ٹوٹ جاتی، کوئی مسئلہ ہو جاتا، تو بھی تو آپ نے وہ زندگی نبھانی تھی یا اپنے ہسبینڈ کو چھوڑ دینا تھا، کیا کرنا تھا؟ تو آپ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ اسی طرح اگر وہ فائنینشلی اسٹرانگ تھا لیکن شادی کے بعد کوئی کرائسس آئے جس کے بعد اس کی جو حالات ہیں وہ بہت ویک ہو گئے، فائنینشلی ویک ہو گیا، تو تب بھی آپ نے اس کے ساتھ گزارا کرنا تھا۔ اسی طرح ہے کہ اگر جو آپ کو مل گیا ہے اس کے ساتھ نبھا کریں، گزارا کریں، زندگی گزاریں رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اس رشتے میں برکت ڈالیں گے، آپ کے رزق میں بھی برکت ڈالیں گے اور آپ کی زندگی بھر کو سکون بھرا رشتہ بن جائے گا۔ ناشکری سے پرہیز کریں، کیونکہ جو ناشکرے پن کا مظاہرہ کرتا ہے وہ زندگی میں ہمیشہ ناخوش رہتا ہے۔ ایک تو لڑکی کو چاہیے کہ وہ شکر ادا کرے اپنے رشتے پہ، جو اللہ تعالیٰ نے اس کو ہسبینڈ دے دیا اس پہ شکر ادا کرے، جو زندگی دے دی، جو گھر دے دیا، جو لائف سٹائل دے دیا اس پہ شکر ادا کرے، اور دوسرا کمپیریزن نہ کرے۔ اگر وہ ہمیشہ ناشکری الفاظ بولے گی اور وہ کمپیریزن کرے گی دوسروں کے ہسبینڈس کو دیکھ کر، دوسروں کی لائف سٹائل کو دیکھ کر اور سوشل میڈیا کی لائف سٹائل لوگوں کی دیکھ کر، تو وہ ہمیشہ ناخوش رہے گی۔ اگر وہ شکر ادا کرے گی تو انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا کہ اللہ تعالیٰ خود اس کے رزق میں بھی اضافہ کریں گے، اس کے رشتے میں بھی برکت ڈالیں گے، پیار میں بھی برکت ڈالیں گے، ہر چیز میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ ان پہ عمل کریں تو ان کی زندگی بہت آسان ہو جائے گی، بہت خوبصورت ہوتی جائے گی، اور میاں بیوی میں بہت پیار بڑھتا جائے گا اور زندگی خوبصورت لگے گی۔